जानवरों की ज़कात पर गुफ्तगू करने वाले हैं कि आपके पास कितने जानवर हैं तो उन पर ज़कात लाजिम होगी। मसलन गायें, भैंस, ऊँट, दुम्बा वगैरह की कितनी तादाद पर आपके ऊपर कितनी ज़कात लाजिम होगी और ज़कात किस पर है, यानी उसके 10 शराइत बताने वाला हूँ। और ज़कात कब वाजिब होगी, ज़कात के माल से मस्जिद वगैरह तामीर कर सकते हैं, और बहुत कुछ इस इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल, ज़कात किस पर और कब वाजिब होती है? जवाब, ज़कात वाजिब होने के लिए 10 शराइत हैं। नंबर 1 मुसलमान होना, नंबर 2 बालिग होना, नंबर 3 आकिल अकल वाला होना, नंबर 4 आज़ाद होना यानी गुलाम ना, नंबर 5 माल बक़द्र निसाब इसके मिल्क में होना। अगर निसाब से कम है तो ज़कात वाजिब ना होगी, यानी जो माल का निसाब है 7.5 तोला सोना या उतनी रकम, या 52.5 तोला या उसकी रकम, या जो जानवर इसके पास हैं उसकी तादाद को पहुंच जाए कि इतनी तादाद पर ज़कात वाजिब होती है। अगर उतना माल या उतने जानवर उसके पास हैं तो उस पर ज़कात होगी, वरना नहीं होगी। और पूरी तौर पर नंबर 6 पूरी तौर पर उस माल का मालिक होना, उस पर काबिज होना। नंबर 7 निसाब का दैन से यानी कर्जे से फारिग होना। नंबर 8 निसाब हाजत असलिया से फारिग हो। नंबर 9 माल नामी होना यानी बढ़ने वाला हो, या खवाए हकीकी बढ़ने वाला या हुक्मन। और नंबर 10 पूरे माल पर निसाब भी है, ये तमाम शर्त पाए गए तो इस पर साल पूरा गुजरे। साल से मुराद कमरी साल यानी चांद के महीनों से 12 महीने मुराद है। ज़कात के मुसारिफ यानी वो लोग जिनको ज़कात दे सकते हैं वो 7 हैं। फ़कीर, नंबर 2 मिस्कीन, नंबर 3 आमिल यानी ज़कात वसूल करने के लिए इस्लाम का मुकर्रर करदा शख्स, नंबर 4 रिकाब यानी मुकातिब गुलाम, नंबर 5 आजिम यानी मदयून या मकरूज शख्स, नंबर 6 फी सबीलिल्लाह जिहाद या हज का इरादा रखने वाला या तालिब इल्म वगैरह, नंबर 7 इब्ने सबील यानी मुसाफिर जिसके पास माल न रहा, इन लोगों को ज़कात दे सकते हैं। सवाल, क्या रिश्तेदारों को ज़कात दी जा सकती है? जवाब, रिश्तेदारों में से कोई हाजतमंद और शरई फ़कीर हो तो उसको ज़कात देना अफजल है, मगर उनको देने के चंद शराइत हैं कि आपका रिश्तेदार हाशमी ना हो, जिसको ज़कात दे रहे हैं आपकी वालदैन में से ना हो, या अपनी औलाद में से ना हो, यानी अपने बेटे हैं अपनी बेटियां हैं उनको ज़कात नहीं दे सकते। नंबर 4 मियाँ बीवी ना हो, जैसे कि अपनी बीवी को ज़कात दे रहा है, ये भी नहीं हो सकता। नंबर 5 ऐसा नाबालिग ना हो कि जिसका वालिद गनी है, साहिब निसाब मालदार है, उनके अलावा बहन, अपना भाई, बहन, सास, ससुर, बहू, दामाद, खाला, फुफी, चचा, मामू, इन सब को ज़कात देना जायज़ है, बशर्त ये कि वो मुस्तहिक हो, यानी उनको ज़कात लगती हो कि वो ज़कात देने के मुस्तहिक हैं। सवाल, कितनी गाय या भैंस हो तो ज़कात लाजिम होती है? जवाब, गाय पर ज़कात उस वक्त लाजिम होती है कि जब उनकी तादाद 30 हो या 30 से ज़्यादा हो। अगर 30 से कम हो तो ज़कात वाजिब नहीं होती। मज़ीद आसानी के लिए ये नीचे चार्ट देख लें कि मसलन एक बंदे के पास 30 से लेकर 39 तक गाय हैं तो वो 1 साल का बछड़ा देगा। तो इस तरह ये नीचे पूरी मालूमात दी हुई है गाय के बारे में। अब चलते हैं आगे। ऊँटों पर ज़कात। सवाल, साइमा ऊँटों पर ज़कात उस वक्त लाजिम होती है कि जब उनकी तादाद 5 हो या 5 से ज़्यादा हो। अगर 5 से कम ऊँट हुए तो उन पर ज़कात वाजिब नहीं। मज़ीद आसानी के लिए नीचे चार्ट को देख लें। मसलन एक बंदे के पास 5 से लेकर 9 तक इनके बीच में ऊँट हैं तो 1 बकरी देगा। 10 से लेकर 14 तक अगर उसके पास ऊँट हैं तो वो 2 बकरियां देगा। 15 से लेकर 19 तक अगर आपके पास ऊँट हैं तो वो 3 बकरियां देगा। इस तरह ये पूरी चार्ट नीचे दी हुई है। अगर आप इसको मालूम करना चाहें तो वीडियो को रोक के देख लें। अब चलते हैं, बकरी या दुम्बा या भेड़ की कितनी तादाद हो तो उन पर ज़कात
واجب ہوتی ہے؟ جواب، صائمہ بکریوں پر زکوٰۃ اس وقت لازم ہوتی ہے جب ان کی تعداد 40 ہو یا اس سے زیادہ ہو، لہٰذا اگر بکریاں 40 سے کم ہے تو زکوٰۃ واجب نہیں۔ مزید آسانی کے لیے یہ چارٹ دیکھ لیں کہ مثلاً ایک بندے کے پاس 40 تا 120 تک، اس کے بیچ میں اگر اس کے پاس بکریاں ہیں 40 سے زیادہ ہیں 120 تک، یعنی کہ اس کے بیچ میں جتنی بھی بکریاں ہیں تو ان پر ایک بکری دے گا۔ اگر کس کے پاس 121 سے تا 200 تک بکریاں ہیں تو وہ 2 بکریاں دے گا۔ اس طرح یہ پوری چارٹ آگے لکھی ہوئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو زکوٰۃ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ جانوروں کی زکوٰۃ ادا کرنے کی فضیلت نہ کرنے کی وعیدیں بہت ہی سخت ہیں۔ جی ہاں، جانوروں کی زکوٰۃ ادا کرنے کی فضیلت میں چنانچہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 3 کام کیے اس نے ایمان کا ذائقہ چکھ لیا۔ جس نے ایک اللہ کی عبادت کی اور یہ یقین رکھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، جس نے خوش دلی سے ہر سال اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کی، جس نے زکوٰۃ میں بوڑھے اور بیمار یا بوسیدہ کپڑے یا گھٹیا مال کے بجائے اوسطاً درمیانہ درجے کا مال دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تم سے تمہارے بہترین مال طلب نہیں کرتا، نہ ہی گھٹیا مال دینے کی اجازت دیتا ہے۔ تو اس طرح جانوروں کی زکوٰۃ نہ دینے کی بھی بہت ساری وعیدیں ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو اونٹوں والے ہیں اپنی اونٹوں کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، وہ اونٹ قیامت کے دن پہلے سے زیادہ تعداد میں آئیں گے اور اس سے ایک چٹل میدان میں بٹھا دیا جائے گا اور وہ اسے اپنے اگلے پچھلے پاؤں سے روندیں گے۔ اور جو گائیں اور بکریوں والا اپنے جانوروں کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، وہ جانور قیامت کے دن پہلے سے زیادہ تعداد میں آئیں گے اور اپنے سینگوں سے ماریں گے اور پچھلے ٹانگوں سے رونڈیں گے، اور ان میں کوئی بھیڑ یا بکری بغیر سینگ والی اور ٹوٹے ہوئے سینگ والی نہ ہوگی۔ اور جو خزانے والے اپنے خزانے کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، وہ قیامت کے دن الشجاع الاقرع، گنجے ازدے یعنی سانپ کی صورت میں آئے گا، منہ کھولے گا، اس کا پیچھا کرے گا۔ جب اس کے قریب آئے گا تو یہ شخص اس سے بھاگے گا۔ وہ سانپ پکار کر کہے گا کہ اپنا خزانہ لے لے جسے تو نے چھپایا تھا، کہ میں اس سے غنی ہوں۔ جب وہ دیکھے گا کہ اسے بچنے کا کوئی چارہ نہیں تو داخل ہو جائے گا، یعنی اس کے منہ میں اپنا ہاتھ داخل کرے گا، بس وہ اسے سانپ کی طرح کاٹ لے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اپنے مال کی زکوٰۃ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کو تھوڑا سا بھی موٹیویشن کیا تو پلیز اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔